बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन करम, आज 8 फरवरी है और दिन है जुमेरात का। पोलिंग का वक्त खत्म हो चुका है और नताइज आने का सिलसिला अब शुरू हो चुका है। रात के तकरीबन 8 बज चुके हैं, यानी पोलिंग का वक्त खत्म हुए 3 घंटे गुजर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जबरदस्त खबरें हैं मेरे पास। नून लीग के बड़े बड़े बुर्ज उलट चुके हैं। पहली बात तो यह है कि जो नताइज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, जो नताइज मैं आपको बताने जा रहा हूं, पाकिस्तान का मीडिया वो नताइज आपको नहीं बता रहा, क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया को नताइज कहीं और से भी भिजवाए जा रहे हैं। इस टाइम एक भगदड़ मची हुई है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो कर दिखाया है जो पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी नहीं हुआ। पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी इतना ज्यादा टर्नओवर, इतनी ज्यादा सीटें पहले 2 घंटों के अंदर किसी जमात को नहीं मिली होंगी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल चुकी हैं। 50 सीटें पहले 2 घंटों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 50 सीटों के ऊपर जो है वो कंट्रोल हासिल कर लिया है। नवाज शरीफ लाहौर से, ख्वाजा आसिफ के सियालकोट से हारने की इतलात हैं। तमाम तफसीलात आपको बता देता हूं। देखिए, अवाम ने अपना फैसला सुना दिया। सुबह 8 बजे से लेकर 5 बजे तक मुल्क भर के पोलिंग स्टेशन पर जिस किस्म के मनाजिर देखने को मिले, जिस किस्म की वीडियोस आई हैं, वहां से साबित हो गया कि पाकिस्तानी कौम ने आज अपना फैसला सुना दिया। मैं इसको कहूंगा कि आज पाकिस्तानी कौम ने अपने वोट के जरिए दरअसल अपने गुस्से का इजहार कर दिया। वो गुस्सा जो पिछले 2 सालों से पाकिस्तानी कौम को था, आज 8 फरवरी वाले दिन बेइंतहा वोटिंग, बेइंतहा टर्नआउट से पाकिस्तानी कौम ने दरअसल अपने गुस्से का इजहार किया। दिलचस्प बात यह है कि पहले 2 घंटे यानी 5 बजे पोलिंग खत्म हुई थी, 6 बजे के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि गैर हतमी, गैर सरकारी नताइज नशर किए जा सकते हैं। पहले 2 घंटों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम अज कम 50 सीटें जीतने में कामयाब हो गई है। ये बहुत बड़ी खबर है, ये बहुत बड़ी जीत है। पहले 2 घंटों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 50 ऐसे एमएनए हैं जो नून लीग और दीगर सियासी जमातों से आगे हैं, यानी कई पोलिंग स्टेशन में उनके वोट्स ज्यादा हैं। नून लीग के नवाज शरीफ, नून लीग के ख्वाजा आसिफ, नून लीग के साद रफीक, नून लीग के ओन चौधरी समेत कई बड़े बुर्ज उलट चुके हैं। तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि सियालकोट से हल्का एनए 171, यानी यहां पर पहले दिन से था कि ख्वाजा आसिफ नहीं जीत सकेंगे। रेहाना इम्तियाज डार साहिबा, जो उमर डार, उस्मान डार साहब की वालदा हैं, उन्होंने मैदान मार लिया है। यानी अब तक तकरीबन 50% से जायद जो है वो पोलिंग स्टेशन के नताइज आ गए हैं। उन नताइज के मुताबिक रेहाना इम्तियाज डार साहिबा को अभी भी 5000 के करीब वोटों की लीड है। इस्लामाबाद के तो तीनों हल्के यानी एनए 46, 47, 48, तीनों हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे है। तीनों हलकों में तहरीक इंसाफ जीत रही है। खास तौर पर शुएब शाहीन वाला जो हलका है, वहां पर तो 100% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो सीट निकालने जा रही है, यानी शुएब शाहीन साहब बड़ी आसानी से ये सीट निकाल लेंगे। फिर जो सबसे तगड़ा कंटेस्ट था, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि यहां पर शायद नवाज शरीफ आ जाए, लाहौर वाली सीट यानी यास्मीन राशिद का जहां पर उनके साथ मुकाबला था हल्का एनए 130 में। दिलचस्प बात यह है कि अब तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 65% पोलिंग स्टेशन के नताइज के मुताबिक यास्मीन राशिद साहिबा को 6600 वोटों की लीड है नवाज शरीफ के साथ। अब आप अंदाजा कर लीजिए कि अगर नवाज शरीफ के साथ उनके अपने गढ़ में यह हो रहा है, अगर नवाज शरीफ का जो आबाई इलाका है, आबाई हल्का है, वहां पर नवाज शरीफ नहीं जीत पा रहे, वहां पर उनको मदद की जरूरत है, तो अंदाजा कर लीजिए कि पूरे मुल्क में इनके साथ क्या हो रहा है। केपीके के अंदर टोटल सूबाई कौमी असम्बली की 34 सीटें हैं। 34 में से 33 के ऊपर, यानी हैरानकुन नताइज है। तीसरी दफा तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करने जा रही है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। बदतरीन क्रैकडाउन, बदतरीन क्राइसिस के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक 50 सीटों पर आगे है, और ये वो 50 सीटें हैं जहां पर तहरीक इंसाफ कंफर्म जीत रही है। यानी तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं उनमें वोटों की जो गैप है वो बहुत ज्यादा है, यानी एक एक हलके के अंदर 8-8, 10-10 हजार वोटों का गैप। और जब इतना गैप होता है तो फिर दूसरा कैंडिडेट जो है वो सबकत नहीं हासिल कर पाता, क्योंकि कुछ पोलिंग स्टेशन के नताइज आना बाकी रह गए हैं। गो के
عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا اور کہا جا رہا ہے کہ جناب عوام کے ہاتھوں میں گیم صرف 5 بجے تک کی تھی. اب جب فارم 45 مل رہا ہے کیونکہ انٹرنیٹ ابھی تک نہیں چل سکا, رات کے 8 بج چکے ہیں تقریباً جب یہ ویڈیو میں اپلوڈ کر رہا ہوں, ابھی تک ملک بھر میں نہ تو موبائل فون سروس چلی ہے نہ ہی انٹرنیٹ چل رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فارم 45 جو آر اوز نے, پریزائڈنگ آفیسرز نے اپلوڈ کرنا ہے ای ایم ایس سسٹم کے اوپر, الیکشن مینجمنٹ سسٹم جو اس دفعہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور نادرا نے بنایا ہے, وہ فارم 45 کیسے اپلوڈ کیا جائے گا, کیسے تمام تر امیدواران کو فارم 45 ملے گا, کیونکہ ابھی تک جو ہے وہ انٹرنیٹ سروس بحال نہیں کی گئی. یہ بہانہ بنایا گیا تھا وزارت داخلہ کی جانب سے کہ جناب دہشت گردی کا خطرہ ہے جس کی وجہ سے انٹرنیٹ سروس اور موبائل فون سروس بند کر دی گئی, لہٰذا پولنگ سٹیشن میں جب لوگ اکٹھے ہوں گے تو خدا نہ خواستہ وہاں پر کوئی دہشت گردی کی کاروائی ہو سکتی ہے. 3 گھنٹے گزر چکے ہیں, 5 بجے پولنگ ختم ہو گئی. اب کون سی گہما گہمی ہے, اب کون سا پولنگ سٹیشن کے اوپر رزلٹ ہے, اب کیوں انٹرنیٹ سروس بحال نہیں ہے, اب کیوں موبائل فون سروس نہیں چل رہی. اب سے کچھ دیر پہلے حامد میر نے جیو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے بڑی زبردست بات کی کہ میں ان الیکشنز کو کیسے کریڈیبل الیکشنز مان لوں, جو جیتے جو ہارے میری بلا سے. جب انتخابی عمل سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس بند کر دی, موبائل فون سروس بند کر دی, تو ایسے الیکشنز کو کون مانے گا. بہرحال تمام تر رکاوٹوں, تمام تر بندشوں, تمام تر کرائسس کے باوجود میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ملک بھر سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھی خبریں آ رہی ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف کئی علاقوں میں, کئی حلقوں میں لیڈ کر رہی ہے. علی امین گنڈا پور صاحب لیڈ کر رہے ہیں, مولانا فضل الرحمان 4000 ووٹوں سے پیچھے ہیں, عامر ڈوگر صاحب ملتان میں لیڈ کر رہے ہیں, جہانگیر ترین صاحب پیچھے ہیں. یعنی میرے پاس اس ٹائم تقریباً 67 حلقے لکھے ہوئے ہیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار 2 یا 3 ہزار ووٹوں سے لیڈ کر رہے ہیں. یہ جو 50 سیٹیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, یہاں پر تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈ بہت زیادہ ہے, یہاں پر تو تحریک انصاف بھاری مارجن سے جیت رہی ہے. اب آپ ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ اگر 50% بھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جاتے, 50% بھی تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ دے دی جاتی, تو اس ٹائم نتائج کی کیا صورتحال ہوتی, کیا کہانی ہوتی. ابھی بھی چونکہ امکانات یہ ہیں کہ ان نتائج میں رد و بدل ہو سکتا ہے, نتائج کو تبدیل کرنے کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں کیونکہ دوڑیں لگ گئی ہیں, بھگدڑ مچ چکی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے وہ کر دکھایا ہے جو پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اب سے کچھ دیر پہلے مجھے اطلاع ملی تھی کہ لاہور میں جہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے الیکشن کمپائل کرنے کے لیے سیل بنایا تھا, ٹاؤن ہال میں دوپہر 3 بجے سے پاکستان کا تمام میڈیا, تمام تر چینلز, رپورٹرز اس ٹاؤن ہال میں موجود تھے, لیکن اب سے کچھ دیر پہلے تک وہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کوئی ایک رزلٹ رپورٹرز کو نہیں دیا. رپورٹرز کی جانب سے جب الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رابطہ کیا گیا یہ پوچھنے کے لیے کہ ہم ٹاؤن ہال میں موجود ہیں, ہمیں کوئی نتائج دیجئے, ہم نے اپنے دفتروں میں پہنچانے ہیں, تو کہا گیا کہ یہ تمام تر نتائج آفیشیل ویب سائٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو ہے وہاں پر اپلوڈ کر دیے جائیں گے, لہٰذا آپ چلے جائیں. کیونکہ اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف ملک بھر میں لیڈ کر رہی ہے, ملک بھر میں تحریک انصاف کے امیدواران آگے ہیں, اس وجہ سے نتائج میں رد و بدل کا آغاز شروع ہو چکا ہے. بے شک پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اپنے ووٹ کے اوپر پہرا بھی دے رہے ہیں. پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے کہ پہلے آپ اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں, اس کے بعد اپنے ووٹ کی حفاظت کرتے ہیں, ووٹ کے اوپر پہرا دیتے ہیں. بے شک پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ووٹ پر پہرا دے رہے ہیں. پاکستانی عوام نے عمران خان کی کال پر آج جو اپنا فیصلہ سنایا وہ زبردست تھا. بے شک اب نتائج کچھ بھی ہوں, بے شک جو مرضی جیتے جو مرضی ہارے, لیکن اب تک کی اطلاعات کے مطابق نتائج کو تبدیل کرنا بھی اتنا آسان نہیں رہے گا. صرف سردار لطیف کھوسا جو این اے 122 سے سعد رفیق کے حلقے سے, سعد رفیق کے مد مقابل تھے, ان کے حلقے کے اندر اب تک کی اطلاع کے مطابق 65% ٹرن اوور تھا, 65% صرف ایک حلقے کے اندر ٹرن اوور تھا. تو آپ اندازہ کیجئے کہ باقی ملک کی کیا سچویشن ہوگی, باقی جگہوں پر ٹرن اوور کتنا زیادہ ہوگا. سو کسی صورت پاکستان تحریک انصاف پیچھے نہیں ہے, 100% پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے, پاکستان تحریک انصاف سیٹیں نکال رہی ہے. خیبر پختونخوا میں تو ون سائیڈڈلی جو ہے وہ کلین سویپ کر لیا گیا, کوئی مقابلے میں نہیں تھا پاکستان تحریک انصاف کے, اور ظاہر ہے وہاں پر جس قسم کا ماحول پچھلے
कुछ महीनों से बना हुआ था। एज एक्सपेक्टेड मुझे यकीन था कि खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तीसरी दफा क्लीन स्वीप करवाएगा। अलबत्ता लाहौर से नवाज शरीफ की सीट निकल जाना, ख्वाजा आसिफ का हार जाना, दीगर बड़े बुर्ज उलट जाना, यह मेरे लिए बिल्कुल हैरानकुन है, क्योंकि सारा फोकस लाहौर पे किया गया था। पूरा सिस्टम मैनेज जो है वो लाहौर के लिए किया गया था, इंतजामिया को लगाया गया था, पुलिस को लगाया गया था। यानी अब से कुछ देर पहले मरियम नवाज शरीफ का जो सूबाई इलाका है, हल्का है, जहां से महर शराफत अली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं, अभी भी इस टाइम तक पुलिस वहां पर तहरीक इंसाफ के पोलिंग एजेंट्स को उठा रही है, पुलिस तहरीक इंसाफ के पोलिंग एजेंट्स को मार रही है, कारकुनान पे तशद्दुद कर रही है, क्योंकि किसी सूरत वहां से मरियम बीबी को हारने नहीं देना। लेकिन वहां से भी मरियम नवाज शरीफ की हालत बड़ी पतली है, कमजोर है। सो चीजें तहरीक इंसाफ के लिए बेहतरीन है, तहरीक इंसाफ जबरदस्त पोजीशन में है। नताइज की फिक्र मत कीजिए, नताइज अगर बदल भी दिए गए घबराइए ना, सिर्फ आप अपने वोट के ऊपर पहरा दीजिए, फॉर्म 45 लीजिए। कुछ ही देर बाद मैं आपको मजीद अपडेट करता हूं कि किन किन हलकों के अंदर जो फाइनल रिजल्ट्स हैं वो आगे हैं, और नून लीग को कौन कौन से बड़े हलकों के अंदर धचका लगा है, मैं आपको अपडेट करता जाऊंगा। अल्लाह ताला आपका और आपके अहल खाना का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज।